अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो और वज़ीर दिफा जिम मैटिस जुमेरात के दिन नई दिल्ली में अपने भारतीय हम मनसबों वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज और वज़ीर दिफा निर्मला सीतारामन से मुलाकात करेंगे। इस इफ्तिताही इजलास को 2+2 डायलॉग का नाम दिया जा रहा है और अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान बाहमी ताल्लुकात को नई जेहद देने के मामले पर इत्तेफाक राय को मुबस्सरीन इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान अमरीकी इंतजामिया के बाज़ हालिया बयानात और इक़दामात के तनाजुर में अहम करार दे रहे हैं। अफगानिस्तान में जुमे के रोज़ उन कम अज़ कम 26 शहरियों का सोग मनाया जा रहा है जो काबुल में रात गए दोहरे खुदकुश बम हमलों में मौत का शिकार हो गए थे। इनमें खिलाड़ी, इमदादी कारकुन और सहाफ़ी शामिल थे। जापान के शिमाली जजीरे होकाइदो में 6.7 की शिद्दत से ज़लज़ला आया, जिसमें कम अज़ कम 7 अफराद के हलाक होने की तस्दीक हो गई है। और जापान के वज़ीर आज़म शिंजो आबे का कहना है कि मुल्क का मसरूफ तरीन हवाई अड्डा जुम्मे के रोज़ अंदरून मुल्क परवाज़ों के लिए खोल दिया जाएगा, जहां 3 रोज़ पेशतर आने वाले तूफान जेबी ने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई थी। शिमाली और जनूबी कोरिया के लीडर्स 18 से 20 सितंबर तक प्योंगयांग में तीसरा सरबराह इजलास करेंगे। और सेहत से मुताल्लिक अमरीकी हुकाम दुबई से न्यूयॉर्क के JFK एयरपोर्ट पहुंचने वाले तैयारे के मुसाफिरों को लगने वाली बीमारी का तयन कर रहे हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के नामजद जज ब्रेट कैवेना ने सेनेट की अदलिया कमेटी के सामने अपनी तस्दीक के लिए 12 घंटे तक समाअत में हिस्सा लिया। वो जुमेरात के रोज दोबारा सेनेटर्स के सामने सवालात का सामना करेंगे। और भारत की सुप्रीम कोर्ट ने हम जिन्स परस्ती के खिलाफ 150 साल पुराने एक कानून को कलअदम करार दे दिया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अमेरिका भारत पर दबाव डालता रहा है कि वो ईरान से तेल की दरामद रोक दे और रूस से कलीदी अस्करियती नौयत की खरीदारी कम करे, जिन 2 मुल्कों को भारत इलाकाई इत्तेहादी गर्दानता है। ये मामले भारत अमेरिका बातचीत में सरे फहरिस्त रह सकते हैं। ऐसे में जब दोनों मुल्क आला सतही मुकालमा करने वाले हैं, जिसका मकसद सियासी और हिकमत अमली के हामिल ताल्लुकात उस्तवार करना है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो और वज़ीर दिफा जिम मैटिस जुमेरात के दिन नई दिल्ली में अपने भारतीय हममनसबों वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज और वज़ीर दिफा निर्मला सीतारामन से मुलाकात करेंगे। इस इफ्तिताही इजलास को 2+2 डायलॉग का नाम दिया जा रहा है। 2 बार मुअख्खर होने वाले मुज़ाकरात ऐसे में होंगे जब दोनों मुल्क चीन से मुताल्लिक़ तवाज़ुन कायम करने की कोशिश के हवाले से साझेदारी को वुसअत दे रहे हैं। और अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान बाहमी ताल्लुकात को नई जेहद देने के मामले पर इत्तेफाक राय को मुबस्सरीन इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान अमरीकी इंतजामिया के बाज़ हालिया बयानात और इक़दामात के तनाजुर में अहम करार दे रहे हैं। अगरचे पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो की पाकिस्तान की सिविल और अस्करी क़यादत से बुध को होने वाली मुलाकात के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान हायल तात्तुल टूट गया है। ताहम बाज़ मुबस्सरीन का कहना है कि अभी दोनों मुल्कों को बाहमी एतमाद के फ़ुक़दान को दूर करने के लिए बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। इस बारे में हमारे पास तफसीली रिपोर्ट है जो कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे। अफगानिस्तान में जुमेरात के रोज़ उन कम अज़ कम 26 शहरियों का सोग मनाया जा रहा है जो काबुल में रात गए दोहरे खुदकुश बम हमलों में मौत का शिकार हुए। इनमें खिलाड़ी, इमदादी कारकुन और सहाफ़ी शामिल हैं। दाइश ने अपने नाम नहाद खबरसां इदारे अमक के ज़रिए इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। बुध के रोज़ ये हौलनाक वाक़या दारुल-हुकूमत के मगरबी मुज़ाफ़ात दश्त बुर्ची में पेश आया, जो अफ़गान शिया मुसलमानों की अक्सरियत वाला गुंजान आबाद इलाका है। वज़ारत सेहत के तर्जुमान वहीद मजरूह ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि 100 के करीब ज़ख्मियों का हस्पताल में इलाज किया जा रहा है। पुलिस और ऐनी शाहिदों ने बताया है कि पहला धमाका उस वक्त हुआ
جب خودکش بمبار نے کھیلوں کے اس مرکز کے اندر اپنے آپ کو دھماکے سے اڑا دیا جب وہاں ریسلنگ کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ دوسرے بمبار نے اپنی بارود سے بھری گاڑی اس وقت دھماکے سے اڑا دی جب امدادی کارکن، پولیس اور میڈیا کے ارکان وہاں مدد کے لیے جمع تھے۔ جاپان کے شمالی جزیرے ہوکائیدو میں 6.7 کی شدت سے زلزلہ آیا ہے، جس میں کم از کم 7 افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق ہو گئی ہے۔ جاپان کے موسمیاتی ادارے نے کہا ہے کہ زلزلے کا مرکز توماکومائی شہر کے مشرق میں تھا، جہاں یہ 40 میٹر کی گہرائی سے ٹکرایا۔ اس آفت سے بڑے پیمانے پر گرنے والے مٹی کے دودوں میں سینکڑوں مکان دب گئے اور مٹی کے دریا دیہات کی سڑکوں پر پھیل گئے۔ 30 لاکھ کے قریب گھر بجلی سے محروم ہو گئے ہیں۔ جزیرے کا ٹرین کا نظام اور ایئرپورٹ بند کر دیا گیا ہے۔ قومی نشریاتی ادارے کے مطابق 140 افراد زخمی ہوئے ہیں اور 40 کے قریب لاپتہ ہیں۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے کا کہنا ہے کہ ملک کا مصروف ترین ہوائی اڈہ جمعے کے روز اندرون ملک پروازوں کے لیے کھول دیا جائے گا، جہاں 3 روز پیشتر آنے والے طوفان جیبی نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی تھی۔ آبے نے کہا کہ کینسائی ایئرپورٹ بھی جیسے ہی تیار ہوتا ہے وہ بین الاقوامی پروازوں کے لیے کھول دیا جائے گا۔ ساحل سمندر والے اس ایئرپورٹ پر پھنسے ہزارہا مسافروں کو کشتیوں اور بسوں کے ذریعے وہاں سے نکالا گیا ہے۔ جاپانی حکام کے مطابق 11 افراد ہلاک اور 70 زخمی ہیں۔ پچھلے 25 سال میں اس جزیرے پر آنے والا یہ شدید ترین سمندری طوفان تھا۔ شمالی اور جنوبی کوریا کے لیڈرز 18 سے 20 ستمبر تک پیونگ یانگ میں تیسرا سربراہی اجلاس کر رہے ہیں۔ جنوبی کوریا کے صدر مون جائے ان کے قومی سلامتی کے مشیر چونگ یی یونگ نے جمعرات کے روز سول میں ان تاریخوں کا اعلان کیا۔ ایک روز پہلے انہوں نے انتظامات کو آخری شکل دینے کے لیے اپنے وفد کے ہمراہ شمالی کوریا کے دارالحکومت کا دورہ کیا تھا۔ چونگ کا کہنا تھا کہ صدر مون اور شمالی کوریا کے لیڈر کم جونگ ان علاقے کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنے کے اقدامات پر توجہ مرکوز کریں گے۔ اپنے دورے میں چونگ نے کم جونگ ان کو صدر مون کا ایک خصوصی خط پہنچایا۔ صحت سے متعلق امریکی حکام دبئی سے نیو یارک کے JFK ایئرپورٹ پہنچنے والے طیارے کے مسافروں کو لگنے والی بیماری کا تعین کر رہے ہیں۔ نیو یارک میں صحت سے متعلق حکام نے مسافروں اور جہاز کے عملے کی اسکریننگ کے بعد شک ظاہر کیا ہے کہ انہیں انفلوئنزا یا وبائی زکام کا مرض لاحق تھا۔ بدھ کو ایمریٹس ایئر لائن کے ان مسافروں نے کھانسی، سر درد، گلے میں خراش اور بخار کی شکایت کی تھی۔ ایک مسافر کا کہنا تھا کہ جہاز کے اڑنے سے پہلے ہی کئی مسافروں میں اس بیماری کی علامات تھیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ 3 مسافروں اور عملے کے 7 افراد کو ہسپتال میں داخل کر دیا گیا ہے۔ بقیہ کو اپنا سفر جاری رکھنے کی اجازت دے دی گئی ہے، جبکہ CDC بیماری کی وجوہات جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے امریکی سپریم کورٹ کے نامزد جج بریٹ کیوینہ نے سینٹ کی عدلیہ کمیٹی کے سامنے اپنی تصدیق کے لیے 12 گھنٹے تک سماعت میں حصہ لیا۔ وہ جمعرات کے روز دوبارہ سینیٹرز کے سامنے سوالات کا سامنا کریں گے۔ صدر نے کیوینہ کو جولائی میں نامزد کیا تھا اور تصدیق ہو جانے کی صورت میں وہ سپریم کورٹ کے 9ویں جج منتخب ہو جائیں گے۔ یہ نشست جسٹس اینتھونی کینیڈی کی ریٹائرمنٹ کے بعد خالی ہوئی تھی۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے ہم جنس پرستی کے خلاف 150 سال پرانے ایک قانون کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ بھارت کی سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جمعرات کو متفقہ طور پر مذکورہ قانون کو کالعدم قرار دینے کا فیصلہ سنایا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔